रहीम नाज़रीन, मैं हूं जावेद बलोच और उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। आज का टॉपिक हमारा जो है उसका डायरेक्ट ताल्लुक आम सारिफ से है। उसका ताल्लुक आम शहरी से है। उसका ताल्लुक मोटरसाइकिलिस्ट से है। उसका ताल्लुक रिक्शा ड्राइवर से है। उसका ताल्लुक आम मुतवसत तबके की फैमिली से है जो छोटे मुलाजमीन हैं, उससे उनका ताल्लुक है। मेरी मुराद पाकिस्तान में पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में तारीखी कमी की गई है। इससे पहले तारीख में इतनी जो है वो इतनी बड़ी कमी जो है वो सामने नहीं आई। पेट्रोल बढ़ता तो था, डीज़ल बढ़ता तो था, लेकिन उसमें कमी जो है वो इतनी मिकदार में, इतनी जो है वो कमी कभी देखने में नहीं आई। आपके इल्म में है कि पेट्रोल 40 रुपए पर लीटर जो है वो कम किया गया है और डीज़ल इसी तरह जो है वो 15 रुपए 15 रुपए पर लीटर जो है वो कम किया गया है। इससे फ़र्क क्या पड़ेगा? इससे इन कीमतों से फ़र्क क्या पड़ने जा रहा है और आइंदा भी ये कीमतें कम होती रहेंगी या जो है वो फिर बढ़ा दी जाएँगी? इसका हम आज तजिया करेंगे और ये काम जो अब हो रहे हैं निगरान हुकूमत में, ये पहले क्यों नहीं हुए? सवाल ये पैदा हो रहा है कि ये चीज़ें जो अब हो रही हैं, डॉलर के खिलाफ कार्रवाई हो रही है, डॉलर माफिया को पकड़ा जा रहा है, चीनी माफिया, गंदम माफिया, स्मगलिंग वाले लोग, उनको पकड़ा जा रहा है। तो ये इससे पहले जो हुकूमतें आई हैं वो क्यों नहीं कर पाईं और वो क्यों नहीं कर कर सकती थीं? इस हवाले से हम बात करने जा रहे हैं। सबसे पहले तो हम आपको बताएँ कि अ, मुल्क की तारीख में पहली बार ऐसा हुआ है कि पेट्रोल की कीमत 40 रुपए कम की गई है। इससे पहले कभी ऐसा नहीं हुआ कि इतनी कमी जो है वो सामने आई हो। इंक्रीज़ तो होता है। आर्मी मंडी में पेट्रोल की कीमतें बढ़ गई हैं, ख़ाम तेल बढ़ गया है। एक आम शहरी को जो है पता नहीं होता और पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों का बम जो है वो उनके सरों पर गिरा दिया जाता है। तो सूरत-ए-हाल ये है कि अगर आज पेट्रोल 40 रुपए कम हुआ है तो लोगों के चेहरे खिल उठे हैं। लोगों की खुशी की इंतहा नहीं रही। हमने जिनसे भी बात की, आप एक मोटरसाइकिलिस्ट हैं, आप एक आम मोटरसाइकिल चलाने वाले वाले फैमिली से ताल्लुक है आपका, आप एक मुतवस्सित तबके से आपका ताल्लुक है, आपकी सैलरी 20 से 30,000, 40,000, 50,000 तक भी है, तो आप जो है वो पेट्रोल पूरा नहीं कर पा रहे थे। 1 लाख वाले लोग भी पेट्रोल पूरा नहीं कर पा रहे थे। बिजली की कीमतें जो है वो आसमानों पर हैं और इसी तरह महँगाई की जो सूरत-ए-हाल है वो आसमानों पर थी। तो इस सिनेरियो में, इस सूरत-ए-हाल में पेट्रोल की कीमतें कम होना एक नेमत से कम नहीं लगा लोगों को और लोग जो है वो खुश हैं, लोग मुतमईन हैं और ये चाह रहे हैं कि इसका इम्पैक्ट जो है वो ट्रांसपोर्ट के किरायों पर भी होना चाहिए। वो चाह रहे हैं कि इसका इम्पैक्ट जो है वो रोज़मर्रा की अशिया जो ग्रोसरी है उनकी, उस पर भी पड़ना चाहिए। सब्ज़ी की कीमतों पर पड़ना चाहिए। जो आम इस्तेमाल की चीज़ें हैं, उन पर जो है इसका असर पड़ना चाहिए। अब ये हुकूमत का काम है कि वो कैसे इम्प्लीमेंट करती है, लेकिन हुकूमत ने एक बहुत बड़ा रिलीफ़ जो है वो पब्लिक को दे के ये साबित कर दिया है कि जो वेलफेयर स्टेट का एक कॉन्सेप्ट है, वो उसकी तरफ हुकूमत गामज़न है और हुकूमत चाहती है कि लोगों को रिलीफ़ मिले। अब अगर देखें हम पिछले अदवार का नाज़रीन, तो पहले ये काम क्यों नहीं हुए? पहले सवाल ये पैदा होता है कि जब डॉलर ऊपर जा रहा था, जब डॉलर 300 क्रॉस कर गया था और 320 क्रॉस कर गया और फिर इकॉनमी का बुरा हाल हो गया, तो पीडीएम गवर्नमेंट हो, नून लीग की गवर्नमेंट हो, पीपल पार्टी की गवर्नमेंट हो, तहरीक-ए-इंसाफ की हुकूमत हो, तो आपके इल्म में है कि जो भी आने वाली हुकूमत है वो यही कहती सुनी गई कि हमारे हमसे पहले जो गवर्नमेंट थी उसका ये सारा किया धरा है, उसने सत्यानाश कर दिया है इस तमाम सूरत-ए-हाल का, मुल्क का बेड़ा गर्क कर दिया है, मईशत का बेड़ा गर्क कर दिया है, खजाना खाली हो गया है। ये वो चीज़ें हैं जो हम खुद रिपोर्ट करते हैं, ये वो चीज़ें हैं जो आप खुद टीवी पर सुनते हैं कि शहबाज शरीफ हों तो वो पहले इमरान खान को मुर्द इल्ज़ाम ठहराएँगे, इमरान खान हो तो वो पहले नवाज़ शरीफ साहब को मुर्द इल्ज़ाम ठहराएँगे, नवाज़ शरीफ साहब थे तो उन्होंने पहले पीपल पार्टी की गवर्नमेंट को जो है मुर्द इल्ज़ाम ठहराया। तो इस तरह सूरत-ए-हाल जो है वो इसी घन चक्कर में जो है वो 5 साल पूरे हुए, हुकूमत ख़त्म हुई और फिर एक नया बयानिया, फिर एक नया जो है वो मंशूर जो है वो लेके अवाम के सामने आया जाता है। क्योंकि आपके इल्म में है कि अगर मैं छोटी-सी आपको मिसाल दूँ, इस 2 माह के दौर में जो निगरान सेटअप का दौर आया है, पहले तो लगा कि शायद निगरान गवर्नमेंट ने जो है वो
عوام کا جینا محال کر دیا، اور تھا بھی ایسے ہی۔ جو صورتحال تھی بجلی کی، جو صورتحال تھی مہنگائی کی، جو صورتحال تھی پیٹرولیم مصنوعات کی، جو صورتحال تھی عام استعمال کی چیزوں کی، تو اس سے یہ لگ رہا تھا اور ایک عام بندہ پس کے رہ گیا تھا۔ لیکن ودن 2 منتھس جو ہے یہ چیزیں جو ہے وہ اس کا ثمر آنا شروع ہو گیا ہے کہ قیمتیں کم ہونا شروع ہو گئی ہیں، پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں کم ہو گئی ہیں، ڈالر جو ہے آپ کا نیچے آ گیا ہے، جو عام استعمال کی چیزیں ہیں یعنی کہ چینی جو ہے اس کی قیمتیں نیچے آ گئی ہیں، آٹا کی قیمتیں نیچے آ رہی ہیں، اور اسی طرح باقی جو چیزیں ہیں اس کو بھی کنٹرول کیا جا رہا ہے۔ جیسے ڈالر مافیا کے خلاف کارروائی کی گئی، جیسے بجلی چوروں کے خلاف کارروائی کی گئی، جیسے چینی مافیا کے خلاف کارروائی کی گئی، جیسے گندم مافیا کے خلاف کارروائی کی گئی، جیسے کھاد مافیا کے خلاف کارروائی کی گئی، جیسے عام جو ذخیرہ اندوز ہیں ان کے خلاف کارروائی کی گئی، تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا عوام کے ووٹ سے منتخب ہونے والی حکومتیں ایسا کیوں نہیں کر پائیں؟ عوام کے ووٹ سے منتخب ہونے والی حکومتیں ایسا کیوں نہیں کر سکتی؟ اب سوال یہ اٹھنا شروع ہو گیا ہے پبلک کے اندر کہ میاں نواز شریف صاحب جو ہے وہ ایسا کیوں نہیں کر سکے، عمران خان جو ہے وہ ایسا کیوں نہیں کر سکے، شہباز شریف صاحب ایسا کیوں نہیں کر سکے، پی ڈی ایم گورنمنٹ ایسا کیوں نہیں کر سکی، اور یوسف رضا گیلانی اور ان کی پیپل پارٹی کی حکومت جو ہے وہ ایسا کیوں نہیں کر سکی؟ تو اگر ہم جائزہ لیں تو ان 2 ماہ میں آپ نے جو کارروائی دیکھی، 2 ماہ میں اگر ہم صرف بجلی چوروں کی صورتحال دیکھیں تو صرف بجلی چوروں سے جو ہے وہ 17 ارب کی ریکوری کی گئی ہے۔ 17 ارب جو ہے وہ ایک بڑی اماؤنٹ ہے، اور یہ 17 ارب کی بجلی چوری کا مطلب یہ ہے کہ 17 ارب کا بوجھ جو ہے وہ ان صارفین پہ تھا جو اپنا بل دے رہے ہیں۔ 17 ارب کی ریکوری کا مطلب یہ ہے کہ جو وابڈہ اہلکار تھے، جو تقسیم کار کمپنیوں کے لوگ تھے، وہ ان مافیات کے ساتھ ملے ہوئے تھے جن پر کوئی ہاتھ نہیں ڈال رہا تھا، تو ان پر ہاتھ ڈالا گیا۔ ڈالر جو ہے وہ لوگوں نے گھروں میں چھپا رکھے تھے، ڈالر جو ہے وہ تجوری میں بھرے پڑے تھے، اور روز جو ہے وہ ڈالر کی قیمتیں آسمان پر پہنچ رہی تھیں، اور یہ وہ لوگ تھے، یہ وہ مافیا تھا جو اپنے ڈالر کو، اگر 2 روپے ڈالر بڑھا ہے یا 5 روپے بڑھا ہے، تو وہ اپنے اس ڈالر کو ذرا تقسیم کر رہے تھے کہ آج میرے اتنے ہو گئے ہیں، آج میرے اتنے ہو گئے ہیں، اور آج میرے اتنے ہو گئے ہیں۔ تو اس کا قصوروار کون ہے، اس کا ذمہ دار کون ہے؟ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر چینی مافیا کے خلاف کارروائی کی گئی ہے تو چینی مافیا کو کنٹرول کیا گیا ہے، اگر گندم مافیا کے خلاف کارروائی کی گئی ہے تو اسے کنٹرول کیا گیا ہے۔ تو اب لوگوں کے اندر یہ ایک سوال اٹھنا شروع ہو گیا ہے کہ پہلے جو ہمارے ووٹوں سے منتخب حکومتیں ہیں، جو سیاسی حکومتیں ہیں، وہ کیوں نہیں کر پائیں، وہ کیوں نہیں کر سکتی، اور انہوں نے کیوں نہیں یہ سارا کام کیا جو اب صرف نگران سیٹ اپ جو ہے وہ یہ کر رہا ہے۔ پہلے بھی نگران سیٹ اپ جو ہے وہ بنتے رہے ہیں ملک کے اندر، اور بنتے رہیں گے، لیکن اب کی جو صورتحال ہے، جس طرح نگران گورنمنٹ نے پاک فوج کے ساتھ مل کر، اپنے اداروں کے ساتھ مل کر جس طرح کارروائی کی ہے، اور جس طرح اس کے ثمرات آنا شروع ہو گئے ہیں، اس سے پہلے ایسا کبھی نہیں ہوا، نہ ہی کبھی ہمیں کوئی دیکھنے کو ملا۔ تو صورتحال یہ ہے کہ اگر عوام، اگر پبلک جو ہے وہ اس میں سوال اٹھنا شروع ہو گیا، اور کل اگر پبلک نے یہ نعرہ لگا دیا کہ ہمیں تو نگران ہی اچھے ہیں اور ہمیں جو ہے وہ سیاسی گورنمنٹ نہیں چاہیے، تو پھر کیا بنے گا؟ پھر بڑا ایک کوشچن مارک ہوگا کہ سیاستدان جو ہے وہ کہاں کھڑے ہوں گے، سیاسی حکومتیں بنانے والے جو بڑے ہیں وہ کہاں کھڑے ہوں گے، تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کہاں کھڑے ہوں گے، میاں نواز شریف صاحب کہاں کھڑے ہوں گے، میاں شہباز شریف صاحب، پیپل پارٹی کی قیادت جو ہے وہ کہاں کھڑی ہوگی؟ تو یہ بڑا اہم سوال ہے۔ اس کے ساتھ جو ہے وہ عوام جڑی ہوئی ہے، عوام کا اسٹیک جڑا ہوا ہے، عوام کے پیسے جڑے ہوئے ہیں۔ اگر اسی طرح یہ حکومت چلتی رہی، اگر یہ نگران سیٹ اپ اسی طرح کارروائی کرتا رہا، تو امید یہ کی جا رہی ہے کہ ڈالر 250 تک بھی آ سکتا ہے۔ امید یہ کی جا رہی ہے کہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں جو ہیں وہ بھی 250 سے نیچے آ سکتی ہیں۔ یہ تھی آج کی صورتحال۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔